नाफे तंजीम के ज़ेर तमाम उर्दू बतौर कौमी ज़ुबान इम्प्लीमेंटेशन की प्रैक्टिकल राहें बहुत बेहतरीन एक काविश है, एक अच्छा मौजू है और अहमियत का हामिल है। बहुत बड़ी काविश है। मैं समझता हूँ माशरे के दूसरे लोगों को भी इस तरफ राग़िब करना चाहिए और इस पे काम करना चाहिए। हमारी पाकिस्तानी कौम का मैं समझता हूँ सबसे बड़ा अलमिया यही है कि हमें एजुकेशन अपनी ज़ुबान में नहीं दी जाती। एजुकेशन अपनी ज़ुबान में होनी चाहिए, स्कूलिंग अपनी ज़ुबान में होनी चाहिए। उर्दू जो कि हमारी कॉमन लैंग्वेज है, नेशनल लैंग्वेज है, जितने यूनिट्स हैं पाकिस्तान के अंदर, जो वहदतें हैं, उनको जोड़ने वाली ज़ुबान है, प्यार मोहब्बत पैदा करने वाली ज़ुबान है। अगर उर्दू और इस्लाम को, उर्दू और कलमे को दरमियान से हटाया जाए, मैं समझता हूँ पाकिस्तानी वहदतें जो हैं, सिंधी, सराइकी, बलोच, पंजाबी, पठान, इनके दरमियान दूसरा तो कोई रिश्ता है ही नहीं। मेरे ख़्याल में यही एक रिश्ता है इस्लाम का और उसके बाद उर्दू का। मैं समझता हूँ इसको स्ट्रेंथन होना चाहिए मज़ीद। दुनिया की, जैसे सर ने बात की, डेवलप्ड कंट्रीज़ का तो यही है कि अगर उन्होंने तरक्की की है तो अपनी ज़ुबान में एजुकेशन, अपनी कौम को, अपनी न्यू जनरेशन को अपनी ज़ुबान में तालीम देके तभी वो उन्होंने तरक्की की है। और हमारे पीछे रह जाने की भी यही सबसे बड़ी वजह है। मेरे ख़्याल में उर्दू को डेफिनेटली तरजीह मिलनी चाहिए नेशनल लेवल पे। साथ में जो रीजनल लैंग्वेजेस हैं, मैं समझता हूँ कि इसमें भी कोई हर्ज नहीं है कि हमारी जो वहदतें हैं, पठान बच्चों को अगर पश्तो में कहीं पे सिखाया जाता है तो इसमें भी हर्ज नहीं है। अगर बलोच बच्चों को बलोची में सिखाया जाता है तो इसमें हर्ज नहीं है। हाँ, बड़े लेवल पे फिर यूनिवर्सिटीज़ और कॉलेजेस लेवल पे अगर मतलब उर्दू जो है उसको अडॉप्ट किया जाए, ऑफिशियल लैंग्वेज उर्दू, जैसे अभी हुकूमत पाकिस्तान ने ऐलान भी कर लिया, लेकिन अनफॉर्चुनेटली ये इम्प्लीमेंट होता हुआ दिखाई नहीं दे रहा है। सिर्फ ऐलान की हद तक इन्होंने कह दिया है कि उर्दू हमारी नेशनल लैंग्वेज। इसमें हार्डल्स कौन है? मैं समझता हूँ हार्डल्स जो बने हुए हैं जो लोग, वो हैं ब्यूरोक्रेसी, वो हैं एलीट क्लास, अरिस्टोक्रेटिक क्लास, जो मुक़्तदर क़ुव्वतें हैं, जो बाख्तियार क़ुव्वतें हैं इस मुल्क में, जो नहीं चाहती, कभी भी नहीं चाहेंगी कि ऑफिशियल लैंग्वेज जो है वो उर्दू बने। वो क्योंकि फिर मामला इनके हाथ से निकल जाएगा, फिर मामलात इनके हाथ से निकल जाएंगे और एक्लेमेंट तक पहुंच जाएंगी चीज़ें। इसलिए वो रुकावट बने हुए हैं। अभी मैं देखता हूँ हमारे ऑफिस में कि किसी को इंग्लिश नहीं भी आती, लूली लंगड़ी टूटी फूटी इंग्लिश में, फिर भी वो कोशिश करेगा कि वो लेटर लिखे। तो क्या ज़रूरत है? क्यों हम लाजमी जो है इंग्लिश में लेटर लिखें, क्यों ना उर्दू में लिखें? मैं अपने कॉलेजेस में देखता हूँ, स्कूल्स में, हम अपने बच्चों को फिज़िक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी इंग्लिश में सिखा रहे हैं। पहले तो फिज़िक्स और केमिस्ट्री इतना टफ होता है, उसका सीखना बड़ा मुश्किल काम है। ये बड़ा जिहाद है। ये एक बहुत बड़ा एडवेंचर है एक बच्चे के लिए फ़िज़िक्स केमिस्ट्री सीखना। लेकिन अगर फ़िज़िक्स केमिस्ट्री आप उसको इंग्लिश में सिखा रहे हैं तो ये फिर एक डबल उसके ऊपर मुशक्क़त होगी उस बच्चे के ऊपर। तो मैं समझता हूँ कि हमें इजी वे की तरफ आना चाहिए, हमें आसानियाँ पैदा करनी चाहिए। कुरान में भी अल्लाह ताला ये फरमाते हैं कि भाई आसानियाँ पैदा करो, मुश्किलात पैदा मत करो। तो कौम की तरक्की और खुशहाली तो इसी चीज़ में होगी कि हम अपनी ज़ुबान में आसान ज़राए, आसान जो मीन्स हैं, जो वे आउट है, उसको अडॉप्ट करें, तभी हम तरक्की कर सकते हैं। जापान को देखें, जापानियों ने तो बिल्कुल इंग्लिश पर पाबंदी लगा दी है। इंग्लिश को ज़रूर सीखें। इंग्लिश हमारी कौम को, कौम की बच्चों को, हर बच्चे को, अभी माशाल्लाह बहुत सारे इदारे हैं, लैंग्वेज सेंटर्स हैं हर तरफ। ख़ासकर क्वेटा तो बहुत रिच है, पूरे पाकिस्तान में इंग्लिश लैंग्वेज सेंटर्स के हवाले से रिच है। जितने सेंटर्स क्वेटा में शायद पूरे पाकिस्तान के किसी शहर में नहीं है। इंग्लिश को सीखना चाहिए, बच्चों को सिखाना चाहिए, लेकिन जैसे सर ने कहा कि अंग्रेज़ नहीं बनना चाहिए। हमें अपने वैल्यूज़ को, अपने कस्टम्स एंड ट्रेडिशंस को, अपने कल्चर को, अपने जो हमारे जो भी हैं लोकल, वो उनको नहीं छोड़ना चाहिए। अपनी लैंग्वेज को भी हमें प्रमोट करना चाहिए, रीजनल लैंग्वेजेस को भी प्रमोट करना चाहिए हमें। दिस इज़ द वन एंड ओनली सोल्यूशन
اینڈ وے آؤٹ ٹورڈز پروگریس اینڈ ڈیولپمنٹ. میں کہتا ہوں اگر یہ کام ہم کریں, اور میں سمجھتا ہوں جماعت اسلامی اور اس جیسی پروگریسو جو پارٹیاں ہیں, مذہبی ریلیجیس جو پارٹیاں ہیں, ان کے اوپر بہت بڑی رسپانسبلٹی آتی ہے کہ وہ قوم کو ایجوکیٹ کرے اس حوالے سے, دوسری پارٹیوں کو بھی سامنے لائیں اور آل پارٹیز کانفرنسز منعقد کرائیں اس حوالے سے کہ لوگوں کو اس بات کی اہمیت دلائیں کہ اردو زبان کو امپلیمنٹ ہونا کتنا اہم ہے, یہ کتنا بڑا کام ہے. انفارچونیٹلی ہمارے قوم کے لوگ نہیں جانتے کہ اگر اردو زبان انگلش کے بجائے ہماری نظام تعلیم اردو میں ہوگی, یہ جو کلاس ڈسٹنکشن ہے, یہ جو ڈویلٹی ہے, یہ جو ہپوکریسی ہے, یہ جو ڈبل مائنڈیڈنس ہے, ہماری قوم یعنی ڈویل ایجوکیشنل سسٹم بلکہ ٹرپل ایجوکیشنل سسٹمز ہماری ملک میں چل رہی ہیں. ایک طرف جو ہے ایک طرف انگلش میڈیم کا سسٹم چل رہا ہے, دوسری طرف اردو میڈیم کا سسٹم چل رہا ہے, تیسری طرف مدرسوں کا جو نظام تعلیم ہے وہ چل رہا ہے. تو یہ ایٹ اے ٹائم 3 نظام پیرالل چل رہے ہیں, تو اس لیے ہماری قوم پیچھے ہے. میں سمجھتا ہوں اگر سارے جو ہمارے ادارے ہیں, جتنے بھی یونٹس ہیں, وحدتیں ہیں, وہ سب اردو کو کامن لینگویج کے طور پہ, نیشنل لینگویج کے طور پہ اڈاپٹ کریں اور اس کو اپنا لیں, تو میں نہیں سمجھتا کہ ترقی ہم نہیں کر سکتے, اور ہم ریسرچ نہیں کر سکتے, یا ہم کریشن دنیا کو نہیں دے سکتے, انوینشنز نہیں دے سکتے ہیں. یہاں پہ ایسی قوتیں موجود ہیں ہمارے ملک میں جو جان بوجھ کے ڈیلیبریٹلی ان کو اردو سے خواہ سے چڑ ہے. یہ بھی فضا ہمیں ختم کرنا ہوگا. اس کے لیے بھی ہمیں بڑھ کر آگے کام کرنا ہوگا کہ بھئی اردو ایسی کوئی زبان نہیں, ایسی کوئی چیز نہیں ہے کہ جس سے نفرت کی جائے. اردو ہمارے انفارچونیٹلی جو نیشنلسٹ بھائی ہیں, بلوچ یا پشتون قوم پرست یا دوسرے لوگ, ان کا یہ خیال ہے کہ شاید اردو پنجابیوں کی لینگویج ہے, اور ان میں سے کچھ لوگوں کا خیال ہے کہ بھائی پاکستان کے اوپر شاید پنجاب کا قبضہ ہے. ایسا نہیں ہے, نہ اردو پنجابیوں کی لینگویج ہے, نہ پاکستان کے اوپر پنجابیوں کا قبضہ ہے. پاکستان ہم سب کا ہے, جتنی بھی وحدتیں ہیں, جتنی بھی قومیں ہیں, ہم سب کا ہے. پاکستان ایک گلدستہ ہے, ایک خوبصورت سا گلدستہ جس میں تمام وحدتیں, سارے اقوام جو ہیں پیار محبت سے آپس میں رہ رہی ہیں. تو اردو تو اور بھی زیادہ ہمیں اسٹرینتھن کر رہی, ہماری اس رشتے کو, اس تعلق کو اور بھی زیادہ مضبوط کر رہی ہے. تو میں سمجھتا ہوں اچھا حسن اقدام ہے نافع کی طرف سے, لیکن یہ کافی نہیں ہے. یہ کافی نہیں ہے کہ ہم نے ایک سیمینار کر لیا سال میں 8 ستمبر کو اور بس. اس حوالے سے کانفرنسز ہونی چاہیے, اور پریس کانفرنسز ہونی چاہیے, اوپنلی سیمینارز ہونی چاہیے, آل پارٹیز کانفرنسز ہونی چاہیے, جلسے جلوس ہونی چاہیے. میں سمجھتا ہوں کہ حکومت وقت کے اوپر پریشر بلڈ کرنا چاہیے, انہیں اس بات پہ مجبور کرنا چاہیے کہ آپ لازماً جو ہے اردو کو قومی زبان کے طور پہ امپلیمنٹ کریں. اعلان کی حد تک نہیں, اعلان تو بھی بہت ہو رہے ہیں لیکن امپلیمنٹ نہیں ہو رہے ہیں. اردو تو میرے خیال میں عمران خان نے صرف اعلان کیا ہے, اردو تو ڈے فرسٹ سے ہماری نیشنل لینگویج ہے. یہ تو آئین پاکستان کے اندر موجود ہے کہ اردو ہماری نیشنل لینگویج ہوگی. انفارچونیٹلی اس کو بننے نہیں دیا گیا, امپلیمنٹ نہیں ہونے دیا گیا. جس طرح ہمارا کانسٹیٹیوشن جو ہے وہ پیورلی اسلامک ہے, 1973 کا کانسٹیٹیوشن, لیکن اس کو پریکٹیکلی امپلیمنٹ نہیں کرنے دیا گیا. میں سمجھتا ہوں اتنا خوبصورت آئین جو ہمارے پاس موجود ہے, اگر اس کو امپلیمنٹ کرانے کی صرف دیر ہے, باقی تو پورا اسلامی پاکستان ہے, یہ صرف امپلیمنٹ نہیں ہوا ہے. امپلیمنٹ کیوں نہیں ہو رہا ہے؟ اس میں مقتدر قوتیں, وہ قوتیں جن کا انٹرسٹ ہے, اسٹیک ہولڈرز, جیسے میں نے آپ کو بتایا جو ایلیٹ کلاس ہے, وہ نہ اردو کو چاہیں گے کہ اردو جو ہے نیشنل لینگویج کے طور پہ امپلیمنٹ ہو جائے, نہ وہ اسلامی نظام کو چاہیں گے کہ وہ امپلیمنٹ ہو جائے. تو یہ ہم جیسے جو پروگریسو, ریلیجیس اور ڈیموکریٹک فورسز ہیں, ان کا فرض بنتا ہے کہ وہ آگے بڑھیں, اور پریشر بلڈ کرنے کی ضرورت ہے. بغیر پریشر کے نہیں ہوگا, نہ صرف سیمیناروں سے ہوگا. وما علینا الا البلاغ.